बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज के इंटरेस्टिंग ट्यूटोरियल के साथ द कैरियर हाउस से मैं हूं अली बाबर। तो डियर लर्नर्स, अगर आप माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, एक्सेल और पावर पॉइंट की स्किल्स लर्न करना चाह रहे हैं और चैनल पे नए हैं तो आपसे दरख्वास्त, सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आने वाली हर इंटरेस्टिंग ट्यूटोरियल की फौरी अपडेट के लिए बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिए और लिंक्डइन और फेसबुक अपडेट्स के लिए हमारे पेजेस को फॉलो कीजिए। आज हम सीख रहे हैं माइक्रोसॉफ्ट वर्ड फॉन्ट टूल्स। और अगर आप पैराग्राफ या रिपोर्ट राइटिंग कर रहे हैं और आप टेक्स्ट को बोल्ड, इटैलिक या अंडरलाइन करना चाह रहे हैं, या आप किसी किस्म का फॉन्ट स्टाइल अप्लाई करना चाह रहे हैं, फॉन्ट कलर अप्लाई करना चाह रहे हैं, या आप चेंज केस करना चाह रहे हैं, तो आप फॉन्ट टूल्स को अप्लाई करते हुए इजीली कर सकते हैं। तो आज के इंटरेस्टिंग ट्यूटोरियल की प्रैक्टिस करते हैं। सो बी फोकस्ड एंड लेट्स स्टार्ट। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के अंदर जब भी हम फॉन्ट अप्लाई करते हैं तो उससे पहले हमें ये चीज़ अंडरस्टैंड करनी है कि जो भी टेक्स्ट या जो भी पैराग्राफ हम सेलेक्ट करते हैं उसी के ऊपर जो फॉन्ट्स हैं वो कोई भी टूल वो अप्लाई होता है। सबसे पहले हम कोई भी टेक्स्ट सेलेक्ट कर लेते हैं, इसमें से लाइक हम ये रो नंबर 4 जो है वो उसको सेलेक्ट करते हैं। फॉन्ट ग्रुप में आते हैं और सबसे पहले हम देखते हैं फॉन्ट के ऊपर जब हम इस बटन पे क्लिक करते हैं तो हमारे पास देखिए डिफरेंट लिस्ट ओपन हो जाती है फॉन्ट की, और हम कोई भी डिजायर्ड फॉन्ट अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ से हम एरियल ब्लैक अप्लाई करते हैं तो यूँ करके एरियल ब्लैक अप्लाई हो गया, ये देखिए। और बिल्कुल राइट साइड पे हम अपने फॉन्ट का साइज भी चेंज कर सकते हैं। लाइक यहाँ पे अगर हम क्लिक करें तो देखिए मेरे पास डिफरेंट कैटेगरीज मौजूद हैं। आप कोई भी डिजायर्ड जो फॉन्ट साइज है उसको चूज़ कर सकते हैं। और शॉर्टकट वे से अगर आप फॉन्ट साइज इंक्रीज करना चाहें या डिक्रीज करना चाहें, बिल्कुल आप ये राइट साइड पे आपको 2 बटन नज़र आ रहे हैं। फर्स्ट बटन से अगर आप क्लिक करते जाएं तो आपका फॉन्ट इंक्रीज होता है, और बिल्कुल उसके साथ वाला बटन जो स्मॉल एक ही शक्ल में हमारे पास मौजूद है, तो हम जब इस पर क्लिक करते हैं तो हमारा फॉन्ट जो है वो डिक्रीज होता है। आप शॉर्टकट वे से भी फॉन्ट इंक्रीज या डिक्रीज कर सकते हैं। लाइक आप कीबोर्ड से कंट्रोल प्लस ब्रैकेट ओपन का बटन दबाएं तो ये देखिए कि आपका फॉन्ट डिक्रीज हो रहा है, और अगर आप कंट्रोल प्लस ब्रैकेट क्लोज का बटन दबाएं तो आपका फॉन्ट जो है वो इंक्रीज हो रहा है। उसके बाद हम देखते हैं बोल्ड, इटैलिक और अंडरलाइन, तीनों टूल्स अप्लाई करते हैं। और हमारे पास ये जो अस्सलाम वालेकुम लिखा है इसके ऊपर उसको हम सेलेक्ट करते हैं, और अब हम यहाँ से देखते हैं बोल्ड। लाइक आप अपने टेक्स्ट को बोल्ड करना चाहें तो बोल्ड कर सकते हैं, आप इटैलिक कर सकते हैं, और साथ ही साथ आप अंडरलाइन भी कर सकते हैं किसी भी टेक्स्ट को। अंडरलाइन में अगेन हमारे पास 2 ऑप्शन आती है। लाइक आप सिंगल अंडरलाइन करना चाहें या डबल अंडरलाइन करना चाहें, ये देखिए। तो आपके पास डिफरेंट कैटेगरीज या स्टाइल मिल गए अंडरलाइन करने के, आप कोई भी सिलेक्शन कर सकते हैं यहाँ से, ये देखिए। अगेन बोल्ड, इटैलिक और अंडरलाइन की आपके पास शॉर्टकट की भी है। लाइक कंट्रोल बी प्रेस करें तो बोल्ड के लिए यूज होती है, कंट्रोल आई करें तो इटैलिक कर सकते हैं, या कंट्रोल यू करें तो अंडरलाइन आप इजीली कर सकते हैं। उसके बाद हम देखते हैं टेक्स्ट के ऊपर स्ट्रिक आउट कैसे अप्लाई करते हैं। लाइक हम कोई भी लाइन सेलेक्ट करते हैं और यहाँ से हम 4th ऑप्शन जो है इसको स्ट्राइक थ्रू को जब हम क्लिक करते हैं तो ये देखिए इस तरह से करके हमारा फॉन्ट जो है वो स्ट्राइक थ्रू हो जाता है। उसके बाद हम देखते हैं सुपर सब्सक्रिप्ट और सब। मेरे पास ये कोई नंबरिंग है लाइक यहाँ पे अवेलेबल। मैं क्या करता हूँ कि इस पर सुपर सब्सक्रिप्ट और सब्सक्रिप्ट अप्लाई करता हूँ। लाइक सबसे पहले हम देखते हैं सब्सक्रिप्ट, तो उसके लिए हमारे पास ये बटन मौजूद है। जैसे हम इस पर क्लिक करते हैं तो ये देखिए जो हमारा 27th नंबर था वो सुपर सब्सक्रिप्ट हो गया। उसके बाद अगर हम इसको सब्सक्रिप्ट अप्लाई करना चाहें तो डेफिनेटली हम ये साथ वाले बटन से यूँ कर सकते हैं। अब जो हमारा 27 नंबर था वो पावर की शक्ल में ऊपर शो हो रहा है। हम देखते हैं फॉन्ट डिज़ाइन। लाइक हम कोई भी टेक्स्ट सेलेक्ट करते हैं यहाँ से, और यहाँ पे हमारे पास पड़े हैं फॉन्ट के इफेक्ट्स। आप कोई भी प्रीसेट भी मौजूद है, आप वर्ड के अंदर कोई भी प्रीसेट टेक्स्ट का कर सकते हैं, या अगर आप अपनी मर्जी से कोई करना चाहें तो आप यहाँ से कर सकते हैं। लाइक आप टेक्स्ट की आउटलाइन सेट कर सकते हैं, यहाँ से हम कोई भी टेक्स्ट आउटलाइन सेलेक्ट कर देते हैं। अगेन आप शेडो क्रिएट कर सकते हैं अपने टेक्स्ट का। डिफरेंट वेज हैं। आप देखिए कि एक अगर मैं अप्लाई करूँ क्योंकि लिस्ट ऑफ इफेक्ट्स अप्लाई हो रही है, यहाँ से हम
اگر پرسپیکٹو بلو والے آپشن چوز کرتے ہیں تو یہ دیکھیے کہ اب آپ کے لائن کے نیچے آپ کو شیڈو نظر آ رہا ہے. تو یہ ٹیکسٹ افیکٹس ہیں, آپ کوئی بھی چوز کر سکتے ہیں. آپ گلو کروا سکتے ہیں اپنے ٹیکسٹ کو لائک یوں کر کے, اور ہم گلو کروا دیتے ہیں. ایک دفعہ گلو ہوا, اس کے بعد ہم نمبر سٹائل بھی چوز کر سکتے ہیں, اور ڈفرینٹ آپشنز ہیں, آپ کوئی بھی اپنی ڈیزائر ریکوائرمنٹ کے چینج کر سکتے ہیں. تو ہم دیکھتے ہیں ساتھ ہی اپنے ٹیکسٹ کو اگر ہم ہائی لائٹ کرنا چاہیں کسی بھی رو کو ٹیکسٹ یا لائن کو پیراگراف کے اندر, تو ڈیفینیٹلی ہم کر سکتے ہیں. لائک یہاں سے ہم سلیکٹ کرتے ہیں السلام علیکم. اب ہم اس پہ کیا کرتے ہیں, ہم اس کو آگے ہائی لائٹ کو یوز کرتے ہوئے آپ کسی بھی پرٹیکولر ٹیکسٹ یا روز کو ہائی لائٹ کر سکتے ہیں ڈفرینٹ کلرز کے. اس کے بعد ہمارے پاس یہاں پہ ٹیکسٹ فونٹ کلر بھی موجود ہیں. لائک اس بٹن پہ ہم کلک کریں تو ہمارے پاس ڈفرینٹ فونٹ کلرز ہیں. آپ کوئی بھی اپنی ریکوائرمنٹ کے اکارڈنگلی فونٹ کلر چینج کر سکتے ہیں یہاں سے. ساتھ ہی ساتھ اب ہم دیکھتے ہیں چینج کیس کیسے ہوتا ہے مائکروسافٹ ورڈ کے اندر. بالکل یہ فونٹ گروپ کے اندر موجود ہے. لیکن آپ کوئی بھی ٹیکسٹ سلیکٹ کیجئے اور اس بٹن میں جب آپ کلک کرتے ہیں تو آپ کے پاس دیکھیں ڈفرینٹ آپشنز آ رہے ہیں. لائک سینٹینس کیس میں کرنا چاہیں, لوور کیس, اپر کیس, کیپٹلائز ایچ ورڈ, یا آپ ٹوگل کیس میں اپنے ٹیکسٹ کو چینج کرنا چاہیں تو آپ ایزیلی یہاں سے سنگل کلک پہ کر سکتے ہیں. لیکن آپ نے کوئی ٹیکسٹ ٹائپ کیا اور میں اس پورے ٹیکسٹ کو کیپیٹل میں کرنا چاہ رہا ہوں, تو یہاں سے ہم سلیکٹ کرتے ہیں اپر کیس. تو یہ ٹیکسٹ جو ہے وہ اپر کیس میں چینج ہو گیا. اب اگر پورے سینٹینس کو میں لوور کیس میں کرنا چاہوں تو لوور کیس میں کر سکتا ہوں. یہ دیکھیے لوور کیس اپلائی ہوا. اور اگر میں اس کو سینٹینس کیس میں, لائک اگر میں نے اپنا سینٹینس کمپلیٹ کرنے کے بعد ڈاٹ نہیں لگایا اور فرسٹ جو ایلیمنٹ ہے اس کو کیپیٹل کرنا تھا, تو آپ جسٹ یہاں سے ٹائپنگ کے بعد سینٹینس کیس پہ پریس کریں تو یہ دیکھیے ایگزیکٹ سینٹینس کیس میں ہمارا جو ٹیکسٹ ہے وہ کنورٹ ہو چکا ہے. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کیپٹلائز ایچ ورڈ. اگر آپ ہر ورڈ کا جو پہلا ایلیمنٹ ہے اس کو کیپٹلائز کرنا چاہیں ڈیفینیٹلی یہاں سے جب آپ پریس کرتے ہیں تو یہ دیکھیے جو مائکروسافٹ ورڈ اس سینٹینس کے اندر آپ کے ورڈز موجود تھے وہ ہر ورڈ کا پہلا ایلیمنٹ جو ہے وہ کیپیٹل میں کنورٹ ہو چکا. اس کے بعد ٹاگل کیس میں کیا ہوتا ہے کہ آپ جو فرسٹ ایلیمنٹ ہے اس کو اسمال کر دیتے ہیں, باقی تمام ایلیمنٹس کو آپ کیپیٹل کر دیتے ہیں. تو جیسے ہم ٹاگل کیس اپلائی کرتے ہیں تو یہ دیکھیے آپ کو ہمارا جو ٹیکسٹ تھا وہ ٹاگل کیس میں اپلائی ہو چکا ہے. دین اگر آپ نے ڈفرینٹ قسم کی فارمیٹنگ اپلائی کر دی ہے تو آپ فارمیٹنگ کو سنگل کلک پہ ریموو بھی کر سکتے ہیں. لائک یہاں پہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس ٹیکسٹ کو ہم تمام فارمیٹنگ جو ہے ریموو کر کے ریگولر میں کنورٹ کرنا چاہتے ہیں. یہاں پہ آپ کے پاس ایک بٹن موجود ہے کلیئر فارمیٹنگ کا. جیسے آپ اس بٹن پہ کلک کرتے ہیں لائک تو آپ کی تمام قسم کی فارمیٹنگ موو ہو جاتی ہے اور آپ کا جو ٹیکسٹ ہے وہ ریگولر ٹیکسٹ میں کنورٹ ہو جاتا ہے. لائک یہاں پہ آ کے ہم یہ کلک کرتے ہیں, یہ دیکھیے تو ہماری تمام فارمیٹنگ جو ہے وہ ریموو ہو چکی ہے اور ہمارا ٹیکسٹ جو ہے وہ اپنی جو ریگولر اس کی شیپ تھی اس میں کنورٹ ہو جائے. لائک ہم نے ٹیکسٹ کو اسٹرک تھرو کیا تھا تو ہم کلیئر فارمیٹنگ پہ کلک کرتے ہیں تو یہ دیکھیے کہ تمام قسم کی فارمیٹنگ جو ہے وہ ریموو ہو چکی ہے. تو یہ بیسیکلی ہمارا فونٹ. تو ڈیئر لرنرز, امید ہے ہمارا آج کا ٹیوٹوریل آپ کو مائکروسافٹ ورڈ فونٹ ٹولز انڈرسٹینڈ کرنے میں بہت ہیلپ فل ہوگا. اس کی پریکٹس کیجیے اور ویڈیو کو آپ کے سوشل کانٹیکٹس میں جو لوگ بھی مائکروسافٹ ورڈ اسکل سیکھنا چاہتے ہیں ان کے ساتھ شیئر کیجیے. اپنی قیمتی رائے کے لیے کمنٹ کیجیے. آپ ہمیں اپنا ویڈیو فیڈ بیک بھی شیئر کر سکتے ہیں. انشاءاللہ اگلے انٹرسٹنگ ٹیوٹوریل میں آپ سے پھر ملاقات ہوتی. تب تک کے لیے خدا حافظ.